अद्धे नालों ज्यादा मजमे के मुँह चो हाय निकली है। 28 की रात है, मैं सैयद हाँ, फिर मेरा भी यकीन है, मेरा भी ईमान है कि जे मेरे को अगली 70 की अदायगी हो गई तो पूरे पिंडाल के मुँह चो बेबस हाय निकलेगी। की आखणगे अली, हर कोई कफन पा के पे उठता है तो मेरा हुसैन बेकफन गलत पड़ा घर जाना नसीब ना होवे, तेरे मुंह जुबान होवे तू हाय ना करे तेरी अपनी मर्जी। ते जदन इमाम हुसैन अपनी कब्र चो उठणगे ना ते फिर चीखा मौला अली तो भी बुलंद होणगियां। अली सीने नाल ला के आखणगे हुसैन ओ मेरा पुत्र, मैं ते रोया तेरी बेकफनी, ए तू एडा औखा होके क्यों प्या रोना है? हुसैन ढा मार के आखणगे बाबा तेरा पुत्र बेकफन आई, तू ता रोया है? ओ वेखे ना शाम दे कब्रिस्तान चो मेरी 4 साल दी धी बेकफन पई। मौला तेरी हाय कबूल करे यार, किसे गम में चला मौला तुहाडा पुसा कबूल करे, किसे गम में चला। अल्हम्दुलिल्लाह हो गई मेरे हिस्से की इबादत मुकम्मल। बाबा तेरा पुत्र बेकफन है, मेरी धी बेकफन है, ते अगली गल ते हाय जरूर करी। फिर अली नू वेख के शायद इमाम हुसैन भी आख देन बाबा जिस टाइम तेरा पुत्र कब्र चो निकले है ना ओदे हाथ आजाद आन। बाबा वेखे ना शाम दे कब्रिस्तान चो कफन भी कोई ने सपाया ते हाथ भी अजे ताई पाबंद। सईदा अली आलिया मर जांदियां ने भैणा, बिरावां दे कातलां नाल बोलना पसंद नहीं करदियां, भैणा मरना बर्दाश्त कर जांदियां, बिरा दे कातल न बोलना पसंद नहीं करदियां। मैं इहो जुमला शबीए जन्नतुल बकी बा मकाम पिंडी भटियां 15 मुहर्रम वाले दिन बहुत बड़ा प्रोग्राम होंदा है, उत्थे सैकंड लास्ट में पढ़दा ही पिया। मैं इहो गल कीती कि भैणा मर जांदियां ने ते बिरावां दे कातलां नाल बोलना पसंद नहीं करदियां। जिवें तुसीं मजलिस च बैठे हो ना, एक बुजुर्ग चिट्टी दाड़ी वाला खलो के आंदा है फर्क पाई। मैं कहा बाबा जी तुसीं चा दसो। उस आख्या बोलना तो दूर की गल है, भैणा ते बिरावां दे कातलां नूं वेखना भी पसंद नहीं करदी। तू मुसलमान है, मैं सैयद हाँ, लिया कुरान रख मेरे सर ते। ओ भैणा बस्तियां छड़ जांदियां ने ते बिरावां दे कातलां नाल बोलना पसंद नहीं करदियां। एक बारी नहीं, 2 बारी नहीं, कूफे दा बाजार आई 4 बारी अली दी धीन बिरा दे कातल नाल बोलना पै गया। तेरियां भैणा ते धियां दे पर्दे होण यार, तुसीं वसदे रहो यार, आबाद रहो। कितनी बारी? 4 बारी। तो फिर सवाल कर लो तो कीरशा 4 बारी अली दी धी बोली है, की बोली है? पहलो हाथ बनागा कोई बंदा नाराज ना होवे। पहली बारी बोल के आंदी ओ शिमर मैंने इस बाजार चो ना गुजार, मैं अली दी धियां। ते जिन्हां ने अली दी हया नाई ओदियां धियां दा केड़ा हया होवेगा? एक कुत्ते दा पुत्र ना तंजन हसे ते हस के आंदा है अज शहजादी बन के नहीं आई, अज साडी कैदन बन के आई है। घट बंदे समझ आई ये वो कूफा शहर है जिथे अली ने जदन शाही मिली तो पुत्रां टोरिया जाओ मदीने मेरियां धियां ले आओ। तो जदन अली दे पुत्र अली दियां धियां लैके आए तो सिपाही आके दसिया जो कूफे दे बारों या अली तुहाडियां धियां आ गई ने। अली जल्दी दे नाल तलवार लई तो कूफे दियां गलियां ते बाजारां दे अली चक्कर लाने शुरू कीते। ते अली ऐलान कीता एले कूफा मैं अली पिया ना, कोई दुध पींदा बच्चा भी बाहर ना आवे, कूफे दे बारों मेरियां धियां आ गई ने। गलत पड़ा घर जाना नसीब ना होवे ते नजर भी समझ ना आवे, तेरी अपनी मर्जी है। इससे कूफे शहर चौक च खलो के शिमर पे आंदा है हर कोई बाहर आओ, बागी दियां भैणा आ गई और तेरियां भैणा ते धियां दे पर्दे होना यार। मौला तेरा पुरसा कबूल करे, किसी गम में ना। दूजी बारी बोल के आंदी है मैं या सच्ची मां दी सच्ची धी शिमर, मैं करनी है तेरे नाल वादा। केड़ा वादा? बीबी आंदी है तू दे मैन सिर्फ एक चादर। कौन भी मंगदी है? रसूल दी धी। किदे तो भी मंगदी है जिस रसूल दा कलमा पढ़िया। तो मंगदी की है पई? एक चादर। तो बीबी आंदी है तू दे दे मैंने सिर्फ एक चादर, मैं तेरे नाल वादा करनी है। ये जिवें ही बाजार मुक गया, मैं वादा करनी है फिर तेन मंगण की लोड़ नहीं रहेगी, मैं ला के तेन वापस कर देंगा। हंज इख्तियार च होंदी नहीं होंदी, हाय इख्तियार च होंदी। हंज ना भी आई कोई गल नहीं, तू हाय कर दे मैं समझागा मैंने मेरे जुमले की कीमत मिल गई। जदन बीबी आखे ना तू मैंने एक चादर दे दे तो बाजार मुक गया, मैं वापस कर दे सा। एक कुत्ते का पुत्र आंदा है देनी होंदी तो फिर लानी क्यों आई?
وہ تیریاں بہناں تے دھیاں دے پردے اور تسی بستے رہو یار آباد رہو کسے غم میں چلا رہو ماحول اچھا ہے قدردان لوگ بیٹھے ہو یقیناً قدر کرو گے جڑے لفظ میں پڑھے نے ساڑھے مذہب دا بہت بڑا نام آغا حسین بکھیرہ اللہ درجات بلند کرے انہاں ضلع جھنگے پڑھے جی میں تسی مجلس چو بیٹھے ہو ایک زمیندار آئی سیال قوم دا بندہ آئی مجلس چو کھلو گیا دا آغا حسین کی آکھی آغا حسین آکھے علی دی دھی چادر منگی اس آکھے پھر اے بھی چاہ دس جنہ تو منگی سونا دا مذہب کی آئی اس آکھے مسلمان آندھے منگے نالی رسول دی دی جنہ تو منگی سو مسلمان آغا حسین پھر چادر مل گئی آغا حسین آکھیا کوئی نہ منگ دی رہی ہے مگر چادر نہیں ملی وہ باقی بندے تو مجلس جو بیٹھے رہے وہ بندہ گھر والے پاسے ٹر پیا تے گھر جا کے اس منہ تے پٹنا شروع کر دیتا دھیاں بہناں دے گھر قریب آن اکٹھیاں ہو گئیاں بابا کون مر گئی اچھا بین کر کے آندھا آج سارا خاندان مر جاندہ نہ میں دکھ ہوندہ تا نہ میں تکلیف ہوندی جاؤ میریاں دھیاں گھراں وچوں زیور بھی لے ہو پیسے بھی لے ہو بابا لکھ واری لے یہ مگر دستے صحیح کرنا کیا اچھا بین کر کے آندھا چادراں بنوانا بازار دا موڑے علی دی دھی ہے اور تیریاں بہناں تے دھیاں دے پردے ہونا یار مولا تیرا پرسہ قبول کرے کسے غم میں چنا کرو گھروں نقدی چاہیس زیور چاہیس پیسے چاہیس بازارے چاہیا چادراں بنوائیاس پرانا دور آئی ادرات دا ویلا ہو گیا وڈے گھر دا بندہ آئی اور نوکران چادران دیاں گڑڑیاں سیران تے چاہ رکھی ہیں تے جدن آئے نا واپس امام بارگاہ تو سیدہ علی علیہ اومن علی دی عزت دی قسمیں مجلس مک گئی آئی لوگ گھرائیں ٹر گئے آن نوکران آدھا تسی بھی ٹر جاؤ تو آڈی میں لوڑ کوئی نہیں نوکر بھی ٹر گئے ان چادران دی گڑڑی چاہ کے تے علم دے تھلے رکھیس جنہاں نے پتہ ہے غازی کون ہے تے غازی دا مقام کیا ہے بے بس ہائے سننا چاہنا انہاں دے منہ چو ان چادران دی گڑڑی چاہ کے تے علم دے تھلے رکھیس تے ساری رات علم والے پاس سے وے کے آندہ رہے اس ویلے کتھے آئے جدن چادرہ مگدی رہی ہے اور تیریاں بہناں تے دھیاں دے پردے ہونے یار مولا تو آڈا پرسہ قبول کرے ہو کسے غم میں چنا دو تے جس جملے آستے اتنی محنت کی تھی وہ جملہ تیری نظر کر کے ممبر استعالے بھرا دے حوالے کرا ساری رات وین کردہ رہا اگلے دن مجلس پھر شروع ہوئی آغا حسین پھر ممبر تے آیا اے مومن مجلس چو کھلو کے آندے آغا حسین تو کالا کھے آئی علی دی دھی چادر منگی آغا حسین آکے ہاں میں آکے آئی اس آکے ایک واری ذرا علی دی دھی ناک چادر پھر منگے ویخ میں چادران دیاں گڑڑیاں بڑھوا کے لے آیا مجلس نہ رہی لوگ ٹکرا مار کے رومن لگ پہ آغا حسین ممبر چھوڑ دیتا جو کوئی مومن مر نہ جائے جلدی دنالین گل لا کے آندھا ہے کتنے دیاں بنوا لے آئے ہیں یہ آندھا ہے 40,000 دیاں اچھا رونا آغا حسین تے رو کے آندھا ہے بھامے 80,000 دیاں بنوا میں تین دساں زینب ننگے سر بازا او جیڑی آندھی آئی میں نے چادر دے وہ میں محمد دی